जाते हैं, दर्द से कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं, तेरे दीवाने तुझे याद किए जाते हैं। फना इश्क का दस्तूर तुझे क्या मालूम, इश्क में दिल ही नहीं सर भी दिए जाते हैं। दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दर्द दिल की दवा मदीना है, दर्द दिल की दवा मदीना है, जलवे किबरिया मदीना है, पर ये सल्ले अला मदीना है, पर ये सल्ले अला मदीना है। काश आका कहे बुला के मुझे, देख कैसा मेरा मदीना है, देख कैसा मेरा मदीना है। उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से। मेरे इमाम फरमाते हैं इसी के ज़िम्न में, मेरे इमाम के 4 मिसरे मैं आपको सुनाता हूँ। फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, ये मिसरा याद रखना, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से। मेरे इमाम कहते हैं या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों पे पले खैर की ठोकर पे न डाल, तेरे टुकड़ों पे पले खैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा, तेरे कदमों में जो है खैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा। उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, क्या कोई दूसरा मदीना है। आता है मुझे रोज़ मदीना का याद आता, याद आता, याद आता। शरीफ के आका की मोहब्बत में झूम के नारा लगाइए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, अज़मते मदीना शरीफ, फैज़ाने मदीना शरीफ, नारे तकबीर। याद आता है मुझे रोज़ मदीना का याद आता, याद आता। जब हुस्न था उनका जलवनुमा अनवार का आलम। जरा बुलंद आवाज से मैं एक बात बताऊं, मैं आपसे सुभान अल्लाह कहने के लिए नहीं कहूंगा, कहता भी नहीं हूं, मेरी आदत भी नहीं है, ज्यादा पढ़ने की आदत है। तो मेरी एक सोच ये होती है कि जो मैं पढ़ूं कम से कम उसका 1-2 मिसरा आपको याद हो जाए, ताकि मैं जलसे के बाद चला जाऊं तो वो मिसरे आप गुनगुनाते रहो, और वो थोड़ा सा बस गुजारिश है कि आओ जरा एक बार मिल के पढ़ते हैं, और बुलंद आवाज से जिसको जिसको पढ़ना आता है वो जरा हुजूर की नात मेरे साथ मिल के पढ़े। पढ़ो बेटा, आप सारे पढ़ोगे इंशाल्लाह, ठीक है बेटी, पढ़ो, आप भी पढ़ो, सारे पढ़ो इंशाल्लाह। हाँ, जब हुस्न था उनका जलवनुमा अनवार का, अनवार का आलम, अनवार का आलम क्या होगा, हम सारे फिदा हैं बिन देखे, हम सारे फिदा हैं बिन देखे, दीदार का आलम, दीदार का आलम
ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں ہم سب کو سکون مل جاتا ہے طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں ہم سب کو سکون مل جاتا ہے اس پار کا جب یہ عالم ہے تو اس پار کا عالم کیا ہوگا آتا ہے مجھے روز مدینہ بابا نعرے تکبیر نعرے رسالت اے اجل جان ہی لینا ہے تو چل لے لینا میں مدینے میں پہنچ جاؤں گا کل لے لینا خاک دے دینا مدینے کی مجھے تھوڑی سی اس کے بدلے میں میرا تاج محل لے لینا یاد آتا اب ایک شعر سنا رہا ہوں آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ اور اگر کوئی ایسا بندہ منبر پہ یا محفل میں بیٹھا ہو جس نے سرکار کے بارگاہ کی زیارت کی ہو تو اس کی خاص توجہ چاہتا ہوں اس شعر پہ کیا بات ہے جن جن لوگوں نے دیکھی ہے مدینہ جن لوگوں نے دیکھا ہے ان کی خاص توجہ اور دعاؤں کے ساتھ ذرا سن لیجئے بھائی محبتوں کے ساتھ کیا بات ہے سبحان اللہ ہاں یاد آتا روضہ سیدہ زہرا سے جو دیکھا میں نے روضہ سیدہ زہرا سے جو دیکھا میں نے روضہ بھی قید ہے نظروں میں نظارہ ان کا آج بھی قید ہے نظروں میں نظارہ ان کا جالی ان کی جالی پر نور ہے واللہ وہ کوچا ان کا کتنا پر نور کتنا پر نور ہے واللہ وہ کوچا ان کا کتنا پر نور مجھ گناہگار سا انسان مدینے میں رہے مجھ گناہگار سا انسان مدینے میں رہے بلکہ سرکار کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی بات یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی بات زندہ رہنا
ہو تو انسان مدینے میں رہے زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے کچھ ایسا تصور میں سما جائے مدینہ کچھ ایسا تصور میں سما جائے مدینہ دیکھوں میں جدھر صرف نظر آئے مدینہ دیکھوں میں جدھر صرف نظر آئے مدینہ کھل جائیں گی ایک پل میں ہی بیمار کی آنکھیں بس کان میں کہہ دے کوئی لے آئے مدینہ آقا میرے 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 آقا مجھے طیبہ میں بلا لو آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو سونے نہیں دیتی ہے تمنا مدینہ سونے نہیں دیتی ہے تمنا مدینہ سونے نہیں دیتی ہے تمنا مدینہ کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ دیکھے کیگو باد خزرا وہ دھڑکنا دیکھا ارے یاد آتا ہے مجھے روز مدینہ ان کا یاد بلند آواز سے ایک نعرہ